अहम खबर से आगाज करें। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा को भी धमकी आमेज खत मौसूल किया। जराये के मुताबिक चीफ जस्टिस के अलावा 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी धमकी आमेज खतूत मौसूल हुए हैं, जिसमें जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस जमाल बंदुखेल और जस्टिस अमीनुद्दीन को खतूत मौसूल हुए हैं। चारों खतूत 1 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में मौसूल हुए। खतूत को काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के हवाले कर दिया गया है। इस बारे में मजीद जानते हैं उस्मान राना से। उस्मान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ज़राए की जानिब से ये मालूम हुआ है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा को भी धमकी अमेज खत जो है वो मौसूल हुआ है। चीफ जस्टिस के अलावा 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी धमकी अमेज जो खत हैं वो मौसूल हुआ है। ज़राए का ये कहना है कि जस्टिस अतर मिनुल्लाह, जस्टिस जमाल मंदुखेल और जस्टिस अमीनुद्दीन जो है उनको भी ये खत मौसूल हुआ है। और ये खत बिल्कुल वही उसी टाइप का जो खत है जो कि कुछ दिन कबल जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनको मौसूल हुआ है। तो इस हवाले से तहकीकात शुरू कर दी गई। इन चारों खतूत में पाउडर पाया गया है और धमकी अमेज अशकाल जो थी वो भी बनी हुई थी। सीटीडी को के हवाले किया गया है और सीटीडी इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। जी जी ठीक है, बहुत शुक्रिया उस्मान आपका। लाहौर हाईकोर्ट के 4 जजेस को भी धमकी आमेज खतूत मौसूल हो गए। जराये के मुताबिक खतूत जस्टिस शुजात अली खान, जस्टिस शाहिद बिलाल, जस्टिस आलिया नीलम और जस्टिस आबिद अजीज शेख के नाम भिजवाए गए। डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर ने 4 जजेस को खत मौसूल होने की तस्दीक कर दी है। जी हाँ, जराये के मुताबिक खतूत में पाउडर है, खतरे का निशान भी बनाया गया है। खत के ऊपर लगा पाउडर केमिकल जांचने के लिए लैब भिजवाया जाएगा। सूरत हाल ये है कि लाहौर हाई कोर्ट के 4 जजेस को भी धमकी अमेज खतूत मौसूल हो गए हैं। हमाद असलम हमारे साथ मौजूद है। हमाद असलम, बताइएगा, इसके हवाले से फॉरेंसिक किया जा रहा है, रिपोर्ट कोई तैयार हुई है अभी तक? जी बिल्कुल, ये 11:15 के करीब लाहौर हाई कोर्ट के 4 जस्टिस को धमकी अमेज खत मौसूल हुए थे, जिनमें से अभी एक खत ओपन किया गया था और उसको पढ़ने के बाद ये देखा गया कि किस किस जजेस को ये खत, तो इस जब पुलिस ने तहकीकात अमल में लाई तो 4 जजेस के नाम सामने सामने आए हैं। खतूत सीनियर जो हैं जस्टिस आलिया नीलम हैं और सीनियर जस्टिस शुजात अली खान हैं, शाहिद बिलाल हसन हैं, जस्टिस जस्टिस आबिद अजीज शेख हैं, जिनको ये धमकी में खत मौसूल हुए हैं। और यहाँ पर जैसे ही खत कब्जे में लिए गए तो फौरी तौर पर इनको जांचने के लिए फॉरेंसिक लैब का अमला भी तलब किया गया। सीटीडी के अफसरान भी मौका पर पहुंचे और यहाँ पर सीटीडी के सरबराह जो वसीम चाल थे वो भी अपनी टीम के हमरा मौजूद थे। सिटी पे लाहौर अपनी टीम के हमरा मौजूद थे और हाई कोर्ट में पुलिस की भारी नफरी भी तैनात कर दी गई है। खत के ऊपर लगा जो पाउडर केमिकल है उसको जांचने के लिए अब तहकीकात अमल में लाई जा रही है और फॉरेंसिक अमले को ये खत दे दिए गए हैं और इसको जांचा जा रहा है कि ये किस किस्म का केमिकल है। और इस हवाले से अब ये भी बात सामने आ रही है कि जो खत था, खत के ऊपर खतरे का निशान है और साथ ही तहरीर भी लिखी गई है जिसमें उस कानून नाफिज करने वाले इदारों के खिलाफ उनको इंतबाह किया गया है कि महंगाई, करप्शन और इस तरह के जो मामलात हैं उसकी जिम्मेदार ये सब हुकूमती इदारे हैं। और जब ये कानून नाफिज करने वाले इदारे अपना काम नहीं करेंगे तो ये गुर्बत, महंगाई और करप्शन बढ़ती जाएगी और आम आदमी पर ये जो मामला है वो कसम पुर्सी का शिकार होता जा रहा है। इस वजह से अब ये मुख्तलिफ जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, हुकूमती नुमाइंदे, उनको ये लेटर लिखा गया, उनको मेंशन किया गया और उसके अंदर ये बताया गया है कि ये सब जिम्मेदार हैं और इनकी जिम्मेदारी को देखते हुए अब मजीद नाइंसाफी आवाम कबूल नहीं करेगी। और तहरीक नमूस के हवाले से ये खत तमाम जो लाहौर के 4 जजेस हैं उनको भेजा गया है। जी ठीक है हमाद असलम, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। चीफ जस्टिस ने हाई कोर्ट जजेस खत के मामले पर फुल कोर्ट बनाने का इंदिया दे दिया। काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए, कुछ जजेस लाहौर और कराची में हैं, वो आ जाएं तो शायद अगली समात फुल कोर्ट करें। जजेस पर कोई प्रेशर बर्दाश्त नहीं करेंगे। आज़ाद अदलिया पर हमला हुआ तो सबसे पहले मैं और मेरे साथी खड़े होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए, हम शुतुरमुर्ग की तरह रेत में गर्दन छुपाकर इस अहम मामले से बच नहीं सकते। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा, मुल्क में सियासी इंजीनियरिंग होती रही है। जजों का खत बता रहा है कि सिलसिला आज भी जारी है। समात का अहवाल इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में देखिए। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच ने आज खुद नोटिस की समात की।
چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے بعد چیف جسٹس اکیلا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. پہلے چیمبر میں آ کر کیس لگ جاتے تھے لیکن اب نہیں, سب پرانی چیزیں ختم کر دی ہیں. عدالتوں کو مچھلی منڈی نہیں بنانا چاہیے. چیف جسٹس نے مزید کہا کہ آج کل ہونے والے پروپیگنڈے کی مثال نہیں ملتی. ججز کا خط موصول ہوا, 2.5 گھنٹے تک ہائی کورٹ ججز سے ملاقات کی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ 4 سال تک سپریم کورٹ میں فل کورٹ نہیں ہوئی. اس وقت سارے وکلا کہاں تھے؟ انکوائری کمیشن بنا تو تصدق جیلانی صاحب پر ذاتی حملے کیے گئے. جس انداز میں دباؤ ڈالا گیا, بے جا تنقید سن کر مجھے افسوس اور شرم آئی. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہر ادارے کو اپنی حدود میں رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے ہمارا ادارہ پہلے حدود سے نکلا ہو مگر اب ایسا نہیں ہے. دوران سماعت سابق جج شوکت عزیز صدیقی کیس کا بھی تذکرہ کیا گیا. چیف جسٹس نے کہا کہ ہائی کورٹ کے ججز نے خط میں یہ نہیں بتایا کہ کس نے براہ راست ججز پر دباؤ ڈالا. ہائی کورٹ ججز کے پاس توہین عدالت کا اختیار ہے, وہ بھی استعمال ہو سکتا تھا. جیسے جمال مندو خیل نے کہا کہ ماضی میں جو ہوا اس سے سبق سیکھیں لیکن مستقبل کے لیے لائحہ عمل تو بنائیں. ججز کے اس خط کو عدلیہ آزادی کے لیے سنہری موقع سمجھنا چاہیے. ایک طریقہ یہ ہے کہ مداخلت یہاں رک جائے اور مستقبل میں نہ ہو. جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے, شتر مرغ کی طرح گردن زمین میں دبا کر نہیں بیٹھ سکتے. عدلیہ میں مداخلت کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے بند کرنا ہوگا. جسٹس اطہر ملنا نے کہا کہ یہ باتیں سب کرتے ہیں, کام کوئی نہیں کرنا چاہتا. یہ درست ہے کہ سیاسی انجینئرنگ ہوتی رہی اور شاید تاثر ہے کہ عدالت بھی ملوث تھی. ججوں کا خط یہ بتا رہا ہے کہ یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ آج کیا ہو رہا ہے, خط میں ایسا کچھ نہیں ہے. میرے ہوتے ہوئے مداخلت ہو تو خود کو احتساب کے لیے پیش کروں گا. چیف جسٹس نے آئندہ سماعت پر فل کورٹ تشکیل دینے کا عندیہ دیتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی. مخصوص جماعت عدلیہ سے مرضی کے فیصلے چاہتی ہے. جسٹس تصدق جیلانی کے خلاف باقاعدہ مہم چلائی گئی. طارق فضل چودھری کہتے ہیں لڑائی کرنی ہے تو سیاسی جماعتوں سے لڑیں, ریاست سے نہ لڑیں. چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں سپریم کورٹ بہتر کام کر رہی ہے. سیکیورٹی ایجنسیز کی رپورٹ پر ایکس بند کیا گیا ہے. جوائنٹ سیکرٹری داخلہ کا جواب, اسلام آباد ہائی کورٹ برہم. عدالت نے ایکس بندش کے خلاف درخواست پر سیکرٹری داخلہ کو طلب کر لیا. چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ سیکرٹری داخلہ ایکس بندش کی وجوہات سے عدالت کو آگاہ کریں. جو بھی خطرہ ہے اس سے متعلق وجوہات ثبوت تحریری طور پر پیش کیے جائیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اسکول ایجوکیشن ریفارمز کا جائزہ اجلاس. 5ویں کلاس کے طلبہ کو فلیورڈ ملک دینے کے پروجیکٹ کا حتمی پلان طلب کر لیا ہے. اجلاس میں نان پرفارمنگ 13,000 سرکاری اسکولوں میں آئندہ 3 ماہ میں اصلاحات لانے کا فیصلہ کیا گیا. ایک بریک شامل کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. روڈا اور سی بی ڈی کا پائیدار ترقی کے لیے پاک چین باہمی تعاون کا آغاز. 2 طرفہ تعاون کے سلسلے میں پاکستانی حکام اور چینی کارپوریشنز کے درمیان آج اہم ملاقاتیں ہیں. چائنا مشینری انجینئرنگ کارپوریشن کے ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ اعلیٰ سطحی بات چیت کا انعقاد کیا گیا. پاکستانی حکام اور چینی کارپوریشنز کے درمیان چائنا مشینری انجینئرنگ کارپوریشن کے ہیڈ کوارٹر میں اعلیٰ سطح کی ملاقاتیں ہوئیں جن میں اہم سٹیک ہولڈرز نے شرکت کی. شرکت کرنے والوں میں راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور پنجاب سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ اتھارٹی کے نمائندے شامل تھے. ماضی کے منصوبوں، پروجیکٹ اپڈیٹس، مالیاتی تحفظات اور باہمی تعاون کے معاہدوں پر مشتمل موضوعات زیر بحث آئے. روڈا اور سی بی ڈی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ویژن پر عمل پیرا ہیں جس کا مقصد پاکستان کی اپنی سلیکون ویلی میں آئی ٹی نالج پارک اور آئی ٹی سٹی کا قیام ہے. نیو نیوز کا پروگرام کرت کا سلطان میں کوارٹر فائنل مقابلے جاری ہیں. 8ویں کوارٹر فائنل میں آج کوئٹہ کے محمد علی اپنی پرسوز آواز سے ججز کو قائل کر پائیں گے یا لاہور کے عبدالوہاب عباس سیمی فائنل میں جگہ پکی کریں گے. ایمان افروز مقابلہ آج دوپہر 4:01 پر نیو نیوز پر نشر کیا جائے گا. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ
इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।